मालिक हूँ और शपथ का मालिक कोई इंसान नहीं हो सकता। अगर शपथ का मालिक कोई है तो सिर्फ वही हो सकता है जो शपथ को बनाने वाला है। कलाम मुकद्दस पर लिखा है, जब शागिर्दों ने यीशु से सवाल किया और कहा कि ऐ खुदावन, हम जो तेरे साथ हैं और हमने अपने माँ बाप बहन भाई सबको छोड़ दिया है, तो हमें क्या मिलेगा? यीशु ने कहा कि इस जमीन पर 100 गुना मिलेगा, आसमान पर हमेशा की जिंदगी मिलेगी। और उसके अलावा ये कि जब इब्ने आदम अपने बाप के जलाल में अपने फरिश्तों के साथ आएगा, कौन? जब इब्ने आदम अपने बाप के जलाल में अपने फरिश्तों के साथ आएगा, तो तुम 12 तख्तों पर बैठकर इस्राएल के 12 कबीलों का इंसाफ करोगे। तो जो अपने आप को इब्ने आदम कह रहा है, वो खुदा को अपना बाप कह रहा है, और जो अपने आप को इब्ने आदम कह रहा है, वो खुदा बाप के फरिश्ते नहीं कह रहा, बल्कि कह रहा है कि जब वो अपने फरिश्तों के साथ आएगा, इसका मतलब है कि वो बाप का बेटा भी है और फरिश्तों का मालिक भी है। इसलिए वो इब्ने आदम है। तो इब्ने आदम के बारे में हम बात कर रहे हैं। मैं चाहता हूं कि छोटे वक्त में सारी बातें हम अच्छी तरह समझ लें। इब्ने आदम खोए हुओं को ढूंढने और नजात देने के लिए आया है। 2 बातें मैंने आपको बताई हैं। नंबर 1 इब्ने आदम, नंबर 2 खोए हुए। जैसे मैंने आपको पहले कहा था कि इस जमायत में कहना, या मसीहों के दरमियान में कहना, या ईमानदारों के दरमियान में किसी को खोए हुए कहना कुछ अजीब सी बात लगती है, क्योंकि हम जो लोग जितने यहाँ पर बैठे हुए हैं, हम सब अपने आप को कलीसिया कहते हैं। और लफ्ज़ कलीसिया का मतलब क्या है? चुने हुए लोग, अलग किए हुए लोग। मुकद्दस पतरस कलीसिया की तारीफ करते हैं और कहते हैं कि पहले तुम कोई उम्मत न थे, मगर अब तुम खास उम्मत हो, तुम शाही कहनों का फिरका हो, तुम खुदा की मुकद्दस कौम हो, तुम शाही कहनों का फिरका हो, तुम मुकद्दस कौम हो। और मुकद्दस कौम को, शाही कहनों के फिरके को ये कहना कि वो खोए हुए हैं, थोड़ा अजीब सा लगता है। जानू भी लग रहा है जी कि त्यानू कुछ लग ही नहीं रहा, कुछ लग रहा है या नहीं लग रहा? अजीब लग रहा है। अगर मैं ये कहूं कि ये आयत आज इस जमायत के लिए है कि खुदावंद कहता है कि इब्ने आदम खोए हुओं को ढूंढने और नजात देने आया है, तो हमें लगेगा कि ये हमारे लिए है। ये जो वाकया हुआ था ना, इस वाकये पर जरा गौर करें। लूका के इंजील में लिखा है, यीशु मसीह यरूशलेम से गुजर रहे थे, एक बड़ी भीड़ यीशु के साथ। ऐसे वक्त में एक शख्स था जिसका नाम ज़कई था। वो यीशु को देखना चाहता था, लेकिन मसला यह था कि उसका कद छोटा था। उसने बड़ी कोशिश की कि यीशु को देख पाए, लेकिन ना देख सका। वो एक अक्लमंद शख्स था, होशियार शख्स था, क्योंकि उसकी तारीफ जो कलाम मुकद्दस में की गई है, वो ये लिखा है कि वो महसूल लेने वालों का सरदार था। और यकीनन अगर वो महसूल लेने वालों का सरदार होगा तो वो कोई बेवकूफ शख्स नहीं था, वो अक्लमंद शख्स था। इसलिए उसने अंदाजा लगा लिया कि जिस राह से यीशु मसीह आ रहे हैं, यकीनन इस राह से जरूर गुजरेंगे। और उसने निगाह की तो वहां पर उसे एक दरख्त नजर आया जो कि कूलर का पेड़ था, और वो उस पेड़ के ऊपर चढ़ गया। और जब यीशु वहां से गुजर रहा था तो ज़कई ने यीशु को देखा। जैसे ही ज़कई की नजर यीशु पर पड़ी, तभी यीशु की नजर ज़कई पर भी पड़ी। और यीशु ने ज़कई से कहा, ऐ ज़कई नीचे उतर आ, क्योंकि आज मुझे तेरे घर जाना जरूर है। तो यीशु उस वक्त आपके घर में आएगा, यीशु उस वक्त आपके दिल में आएगा जब आपके दिल में उसे देखने की तमन्ना होगी, उसे देखने की आरज़ू होगी। क्योंकि ये जान ले, अगर हम खुदावंद के कद के अंदाजा तक नहीं है तो हम भी
زکئی کی طرح بستقد ہیں. اگر ابھی تک ہم یسوع کو دیکھ نہیں پا رہے تو ہم ابھی تک بستقد ہیں. لہٰذا ہمیں یسوع کو دیکھنے کی کوشش کرنی ہے. جب تک ہم یہ کوشش نہیں کریں گے یسوع کو نہیں دیکھ پائیں گے. میں جنہ مرضی چیخ رہا ہوں، جب تک آپ کوشش نہیں کریں گے یسوع کو دیکھ نہیں پائیں گے. کیونکہ یسوع اسی وقت دکھائی دیتا ہے جب کوشش کر کے اسے دیکھا جاتا ہے. جب تک آپ کوشش کر کے نہیں دیکھیں گے تب تک وہ دکھائی نہیں دے گا. تو آج ابھی پہلا فیصلہ یہ کر لے کہ آج جب یہاں پر آئے ہیں تو پھر یسوع کو دیکھ کر جانا ہے. کیونکہ یسوع نے کہا جس نے مجھے دیکھا اس نے باپ کو دیکھا. اگر باپ کو دیکھنا چاہتے ہیں تو یسوع کو دیکھ لے. اور یسوع کو دیکھنے کے لیے آج ہمیں اپنی آنکھیں بھی کھولنی ہے، اپنے دماغوں کو بھی کھولنا ہے، اپنے دلوں کو بھی کھولنا ہے. اور آج جو کچھ ہم سن رہے ہیں اسے اندر آنے دینا ہے. یسوع نے زکئی سے کہا آج مجھے تیرے گھر رہنا ضرور. زکئی خوشی سے یسوع کو اپنے ساتھ لے گیا. جب زکئی نے دیکھا کہ یسوع میرے گھر آ گیا، یسوع میرے گھر آ گیا ہے، تو اس نے سب سے پہلا کام یہ کیا. کیونکہ وہ ٹیکس کلیکٹر تھا، محصول لینے والا تھا، رومی حکومت کی طرف سے اسے خصوصی اختیار تھا، اور اپنے اس اختیار کا ناجائز استعمال کر کے جس سے 1 دینار لینا ہوتا تھا اس سے ڈبل دینار وہ لے لیتا تھا. اس لیے وہ اس نے بہت سارا روپیہ جمع کر رکھا تھا. لیکن جیسے ہی یسوع اس کے گھر میں آیا اس کا دل کھل گیا اور اس کے سارے کام اس کی آنکھوں کے سامنے دکھائی دینے لگے. جب اسے پتا چلا کہ آج یسوع میرے گھر میں ہے اور میں اس لائق نہیں تھا کہ یسوع میرے گھر آئے، تو اس نے سوچا کیوں نہ پہلے میں اپنی گندگی کو، اپنی گناہ کو اپنے دل سے نکالوں. لہٰذا اس نے اپنی تجوری کھولی اور کلام مقدس پر لکھا ہے کہ جس سے اس نے 1 سکہ ناجائز لیا تھا کتنے واپس کیے؟ 4 واپس کیے. جسے 1 لیا تھا 4 واپس کیے. اصولی طور پر کیا ہوتا ہے؟ 1 کے بدلے 1 لے لیں یا 1 ہی واپس کر دیتا تو بھی اس کا گناہ معاف ہو جاتا. لیکن وہ 1 کے بدلے 3 اور واپس کر رہا تھا. اس کا مطلب تھا کہ اب وہ اس کمائی کو، جو گناہ کی کمائی، جو سیاسی ظلم کی کمائی ہے، اپنے پاس رکھنا نہیں چاہتا. کیونکہ اب اس کے دل سے لالچ نکل چکا ہے. کلام مقدس میں لکھا ہے کہ لالچ بت پرستی کے برابر ہے. جب لالچ نکل گیا تو وہ روپے کے بت نکل گئے. جب بت نکل گئے تو یسوع دل میں آ گیا، اور جب یسوع دل میں آ گیا تو کلام مقدس میں لکھا ہے کہ یسوع نے اعلان کیا اور کہا کہ آج اس گھر میں نجات آئی ہے، کیونکہ یہ بھی ابراہیم کا بیٹا ہے. اس لیے کہ ابن آدم کھوئے ہوئے کو ڈھونڈنے اور نجات دینے آیا ہے. تو یہ نجات کب آئے گی؟ جب یسوع ہماری زندگی میں آ جائے گا. میں ایک اور چھوٹی سی بات آپ کو سناتا ہوں. ہم سب اس بات سے اچھی طرح واقف ہیں. کلام مقدس میں لکھا ہے کہ خدا نے 7 دن میں آسمان اور زمین کو بنایا اور پھر 7ویں دن آرام کیا. جب خدا سب کچھ بنا چکا، 6 دن میں ساری چیزیں مکمل ہوئی، 6ٹھے ہی دن آدم اور حوا کو بھی بنایا گیا اور ان کو باغ عدن میں رکھا گیا. جب انہیں باغ عدن میں رکھا گیا تو مقدس کلام میں لکھا ہے کہ خدا روز ٹھنڈے وقتوں میں آ کر آدم سے باتیں کیا کرتا تھا. روز خدا ٹھنڈے وقتوں میں آ کر آدم سے باتیں کیا کرتا تھا. یعنی آدم جو ہے وہی رہتا تھا، ہوا بھی وہی رہتی تھی، وہ باغ جو تھا وہی ان کی ملکیت تھی، وہی وہ سارا دن ساری رات رہتے تھے. خدا روز ان کے پاس آتا تھا. معمول کے مطابق وقت گزرتا گیا گزرتا گیا گزرتا گیا اور ایک دن خدا آیا اور کلام مقدس میں لکھا ہے کہ خدا نے آدم کو دیکھا اور ڈھونڈا اور دیکھا ہے کہ آدم وہاں پر نہیں ہے. خدا نے کہا اے آدم تو کہاں ہے؟ اے آدم تو
आदम कहाँ था? छुपा हुआ था। कहाँ था आदम? बाग के अंदर था, बाहर नहीं था। कहाँ था? बाग के अंदर था। लेकिन खुदा क्या कह रहा है? ए आदम तू कहाँ है? खुदा कह रहा है ए आदम तू कहाँ है? आदम बाग के अंदर है, और बाग को हम कहते हैं जन्नत, जन्नतुल फिरदौस कहते हैं। आदम वहीं पर मौजूद था जहाँ वो पहले हुआ करता था, लेकिन फर्क ये था कि पहले दिल में खुदा था, अब उस खुदा की जगह गुनाह आ गया था। आदम वही था, इस पंडाल के अंदर था, लेकिन खुदा उसे बुला रहा है, लेकिन आदम वहां पर नहीं है। बज़ाहिर आदम इधर है, बज़ाहिर आदम यहाँ बैठा हुआ है, लेकिन आदम यहाँ पर नहीं है। दिख रहा है, नजर आ रहा है, लेकिन यहाँ पर नहीं है, इसलिए कि जहाँ पर खुदा को होना चाहिए था वहां पर खुदा नहीं है, इसलिए आदम भी यहाँ पर नहीं है। मैं पूछूंगा नहीं, सिर्फ आपने देखते जाना है। कितने लोग यहाँ पर खोए हुए हैं, कितने लोग यहाँ पर खोए हुए बैठे हैं। जो यहाँ बैठे हुए हैं, यहाँ मौजूद है।